बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, बड़ी खबर है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का एहतजाज और ओपोजिशन ग्रैंड अलायंस का खौफ हुकूमत के सर चढ़कर नाचने लगा है। और हुकूमत की जानिब से या हुकूमत को चलाने वालों की जानिब से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को इंतहाई कदम उठाने की बाज़ाब्ता धमकी जो है वो दे दी गई है। इस पे बात करेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तानी अदलिया की तारीख के इंतहाई अहम चंद घंटे जो हैं वो शुरू होने वाले हैं कि जिसमें ये डिसाइड होगा कि ये मुल्क जो है ये आइन के मुताबिक चलेगा या ये सल्तनत बे आइन पाकिस्तान बन के रह जाएगा। तो जनाब, सबसे पहले बात करते हैं। आज कश्मीर डे मनाया गया 5 फरवरी को। और उस हवाले से योम यकजहती कश्मीर पे एक यकजा होकर कौम के तौर पर भी हमने शर्म नहीं की कि हम इस दिन का ही कोई थोड़ा सा लिहाज कर लेते कि पाकिस्तान की जानिब से कश्मीरियों के साथ तो यकजहती का इजहार आज किया जाना था और किया भी गया, रैलियां भी निकली। लेकिन लाहौर के अंदर आज 4 पार्टीज ने 4 धड़ों के अंदर जो है वो योम यकजहती कश्मीर मनाया। मतलब आप खुद यकजा नहीं है और आप कश्मीर के साथ यकजहती का इजहार कर रहे हैं, तो ये बड़ी सोचने की बात है। और उससे बढ़ के बात ये कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने जो आज एक इवेंट रखा या उन्होंने अपनी पार्टी की जानिब से जो योम यकजहती कश्मीर की एक सेरेमनी रखी, उस सेरेमनी के दौरान भी छापे जनाब मारे गए। और आजकल आलिया हमजा साहबा जिनको अभी ताज़ा ताज़ा पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने ओहदा दिया है, वो जनाब पुलिस उनके पूरी पीछे लगी हुई है, पंजाब पुलिस, और उनकी गिरफ्तारी बार बार कोशिश की जा रही है। खैर, आज भी जब इवेंट पे छापा मारा गया तो आलिया हमजा साहबा जनाब आज भी गिरफ्तारी से बच गई। इससे पहले भी वो जहां जाती हैं उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जाती है। क्यों? क्योंकि अब इनको पता है कि जो नए खिलाड़ी उतारे गए हैं, कि आप केपीके में जुनैद अकबर साहब देखें या पंजाब में आलिया हमजा साहबा देखें, तो ये काफी एक्टिव हैं। और इन्होंने अब जो पैगामात दिए हैं मोहसिन नकवी साहब को, वो यही है कि जनाब हम इस बार ज़हनी तौर पे तैयार होके आएंगे कि हमें पता है कि आप अब क्या कर सकते हैं, आप गोली भी चला सकते हैं। तो इस बार अगर गोली चलेगी तो आलिया हमजा साहबा ने भी यही कहा कि हम इस बार अपने वर्कर को अकेला नहीं छोड़ेंगे। पहली साफ में जो पार्टी के रुकन हैं या मेंबर हैं जो असेंबलियों के, वो इनके साथ होंगे। और अगर अब टॉर्चर किया जाएगा, तशद्दुद किया जाएगा या गोली खानी पड़ेगी, तो पहले जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अहदेदार हैं या जो असेंबलियों के अंदर मौजूद हैं, जो मेंबर हैं पार्लियामेंट के, उनके ऊपर पहले गोलियां चलाई जाएं, फिर जनाब हमारे कारकुन की बारी आएगी। इस बार कारकुन का जो एतमाद है वो हम नहीं जाने देंगे। और साथ साथ उन्होंने कहा कि हम डी चौक आ रहे हैं, अगर इमरान खान साहब एक बार कॉल दे देना तो हम आपको जाके दिखाएंगे कि इस्लामाबाद कैसे जाया जाता है। तो इस तरह के पैगाम, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तैयारी मुकम्मल है एहतजाज की। और दूसरी जानिब से फिर कैसे ये मुमकिन है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को रोका ना जाए। अब जिस तरह कल बताया गया कि जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर दरखास्त दायर की गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि हमें जलसा करने की इजाजत दी जाए, उस पर भी उस दरखास्त को वापस लेने पे प्रेशर डाला जा रहा था, धमकियां दी जा रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि आपको इंतजामिया ने जो है वो इजाजत नहीं दी, तो आप अदालत से भी अपना जो दरखास्त आपने दायर किया उसको वापस लें। तो अब जनाब अनवर रजा साहब हैं, जर्नलिस्ट हैं सीनियर, और उन्होंने आज एक दावा किया और एक प्राइवेट प्रोग्राम में बैठ के टीवी चैनल के उन्होंने ये दावा किया कि एक खास ऑफिशियल ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने जो ये ग्रैंड अलायंस बनाकर एहतजाज की तैयारी करनी शुरू की है, उनको ये फोन करके बाकायदा पैगाम पहुंचा दिया गया है कि आप अगर अब एहतजाज के लिए निकलेंगे या प्रेशर डेवलप करने की कोशिश करेंगे जिसके लिए आप ये तैयारियां कर रहे हैं, तो फिर 26 नवंबर से भी तगड़ा ऑपरेशन आपके खिलाफ किया जाएगा। तो जनाब ये नौबत आ चुकी है कि एहतजाज से इतना डर है, क्योंकि फजलुर रहमान साहब के साथ दूरियां कम हो रही हैं। महमूद खान अचकजई साहब भी कल की मीटिंग में मौजूद थे, असद कैसर साहब की रिहाइश गाह पर बनी गाला में जो हुई, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ भी मौजूद थी, शायद खान अब्बासी साहब भी थे, मुस्तफा नवाज खोखर साहब भी थे। तो अब ओपोजिशन का ये इत्तेहाद होता हुआ इनको शायद वही लग रहा है कि तारीख अपने आप को दोहरा रही है कि यही मौलाना फजलुर रहमान साहब थे जब पीडीएम बनाई गई थी, 16 जमातों को इकट्ठा करके इमरान खान साहब के मुकाबले में खड़ा कर दिया गया था। तो अब अगर यहाँ पे जमातें इकट्ठी होती हैं और एक तगड़ा एहतजाज करने की तैयारी कर रही हैं, तो यकीनन होश जो है वो उड़ेंगे। और ये आज अनवर रजा साहब ने तो ये बात की, इससे पहले मोहसिन नकवी साहब का भी आपको एक अधूरा जुमला बताया था कि उन्होंने कहा था कि जनाब 8 फरवरी को क्योंकि मैच है और आप अगर
اس دن پہ کوئی احتجاج کرتے ہیں تو پھر آپ کو 26 نومبر یاد ہے، نہیں تو پھر ہم دیکھ لیں گے آپ کو۔ تو یہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور پتہ نہیں کیوں کبھی چیمپئنز ٹرافی کے پیچھے چھپا جا رہا ہے، کبھی جو ہے وہ مہمانوں کی آمد کے پیچھے چھپا جا رہا ہے۔ تو اس طرح تو پھر کسی ایک دن بھی آپ کسی پاکستانی شہری کو اس کا حق نہیں دیں گے احتجاج کا، پھر تو کوئی نہ کوئی آپ روز بہانہ نکالیں گے کہ جناب آج اس وجہ سے ہم احتجاج کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے یا کوئی اور وجہ ہے۔ تو اب یہ تھے سارے احتجاج کے معاملات۔ تو عدلیہ کی تاریخ کی بات کریں تو ایک ریپریزنٹیشن جاری کی گئی، جو جب سرفراز ڈوگر صاحب کو لاہور ہائی کورٹ سے اٹھا کر لایا گیا، ٹرانسفر کیا گیا زرداری صاحب کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ، تو ایک الگ سی بحث بنی کہ جناب بہت سے قانونی یا آئینی معاملات کو جو ہے وہ نظر انداز کیا جا رہا ہے صرف اس لیے کہ محسن اختر کیانی صاحب کو سپریم کورٹ آف اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے چیف جسٹس بننے سے ہٹا دیا جائے۔ اب ایک جانب سہارا یہ لیا جا رہا ہے کہ جناب آرٹیکل 200 جو ہے وہ اجازت دیتا ہے صدر صاحب کو کہ وہ مرضی سے اپنی جو ہے وہ مشاورت کے بعد جج ٹرانسفر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آرٹیکل 200A یہ کہتا ہے کہ جج صدر صاحب جو ہیں وہ مشاورت کے ساتھ جج لگا سکتے ہیں، ٹرانسفر کر سکتے ہیں، لیکن اس کا آرٹیکل 200B جو ہے وہ یہ بھی کہتا ہے کہ وہ ایک مخصوص مدت تک کے لیے اس کی مدت ڈیفائن کرنی پڑے گی کہ یہ کتنے سال کے لیے ہے، 1 سال کے لیے، 2 سال کے لیے۔ تو جب اس کی ٹرانسفر اس بنیاد پر ہوگی تو پھر وہ چیف جسٹس کیسے لگ سکتا ہے؟ پھر وہ ریپریزنٹیشن 5 ججز کی جانب سے لکھی گئی، تو اس پہ بھی جو لیگل کچھ لوگ جانتے ہیں، جو قانون کو جانتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل ایک اہم دن ہے، اہم گھنٹے، اس لیے ان کو کہا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کو اس ریپریزنٹیشن پہ جواب دینا پڑے گا، یا تو وہ یہ سینیورٹی لسٹ جو ان کی جانب سے جاری کی گئی، اس 5 ججز کی ریپریزنٹیشن جس میں کہا جا رہا ہے کہ جناب 2 مزید جج جو ہیں وہ ان کو آگاہ کریں گے کہ سرکار آپ تھوڑا سا آئین اور قانون دیکھیں کہ ایک طرف آپ آرٹیکل 200B پڑھیں اور اس کے ساتھ ساتھ 194 آرٹیکل بھی دیکھیں جس میں جج جب بھی آئے گا اس کو نئے ہائی کورٹ کا حلف لینا پڑے گا، تو آپ اس کے مطابق فیصلہ کریں۔ تو وہ جواب کیا آتا ہے کہ کیا واقعی یہ سینیورٹی لسٹ واپس کی جائے گی یا پھر وہ انکار کر دیں گے کہ نہیں جناب آپ نے جو یہ تحفظات کا اظہار کیا یا جو آپ نے گلے شکوے کیے یہ جائز نہیں ہے۔ تو کوئی نہ کوئی جواب آئے گا جس سے پتہ چلے گا کہ آئین اور قانون کی کوئی حیثیت پاکستان کے اندر ابھی باقی ہے یا اس کو بھی اس فارم 47 کی حکومت کی بلی چڑھا دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب ایک اور پلان بھی یہ ہو سکتا ہے کہ 10 کو، کیونکہ 10 فروری کو جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہے اور اس کے اندر ایلیویٹ کیے جائیں گے کچھ ججز اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی، سپریم کورٹ آف پاکستان میں 8 نئے ججز جو ہیں وہ اسائن کر رہے ہیں، اور کل لاہور ہائی کورٹ کے لیے 10 ججز کا جو ہے وہ انتخاب کیا جائے گا۔ شارٹ لسٹ جو ہے وہ 49 ججز کو شارٹ لسٹ کیا گیا۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی گیم پلان اس طرح کا کیا جائے کہ سرفراز ڈوگر صاحب کو اٹھا کے سپریم کورٹ لے جائیں اور عامر فاروق صاحب جو بھی چیف جسٹس ہیں وہی چیف جسٹس رہیں، اور عامر فاروق صاحب کو ایلیویٹ نہ کیا جائے تو بھی حکومت کی مصیبت ٹل سکتی ہے۔ یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو آپ نے شہزاد ملک صاحب کے ساتھ کیا تھا، جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے، جب انہوں نے الیکشن ٹریبیونل والے معاملات پہ ایک تگڑا سٹانس لیا تھا تو آپ نے ان کو اٹھا کے سپریم کورٹ میں ایلیویٹ کیا، وہاں پہ جا کے وہ جونیئر جج بن گئے کیونکہ انہوں نے نیا حلف لیا۔ اور اسی طرح آپ محسن اختر کیانی صاحب کو اگر ایلیویٹ کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان لے کے جاتے ہیں تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جونیئر جج ہو جائیں گے، اور ان کا کانٹا جو ہے وہ حکومت آرام سے ادھر سے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ان کو جو محسن اختر کیانی صاحب پہ تحفظات تھے جس طرح منصور شاہ صاحب پہ تھے، وہ والا کانٹا ان کا دور ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ تو اب یہ آنے والے، کیونکہ آج چھٹی تھی 5 فروری کی صبح سے دوبارہ سے عدالتی معاملات جو ہیں ان کی شروعات ہوگی، اور پھر اس میں دیکھنا یہ ہے کہ اس ریپریزنٹیشن کا جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں وہ کیا جواب دیتے ہیں، اور پاکستان میں آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا جاتا ہے یا اس کے ساتھ کھڑا ہوا جاتا ہے۔ ویڈیو کا جناب اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔